नहाने के बाद तारा मीरा का तेल लगाने से जिस्म पर खारिश नहीं होती। अदरक का छोटा टुकड़ा साबुत निगल लेने से जिस्म का दर्द दूर हो जाता है। मैदे के मरीज़ हमेशा खट्टी चीज़ें, गोश्त और मिठाई से परहेज़ करें। कद्दू के बीज खाने से बाल लंबे और मजबूत हो जाते हैं। कच्चे अमरूद खाने से दांत मजबूत हो जाते हैं। आम का अचार खाने से हाजमा ठीक रहता है। काम के दौरान नीम गर्म पानी पीने से पूरे बदन की सफाई हो जाती है। नमकीन चीज़ें ज़्यादातर रात के वक्त खाने से फ़ायदा होता है। पेट में दर्द रहता हो तो दही निहार मुँह खाओ। चने पीस कर मुँह पर लगाने से चेहरा खूबसूरत हो जाता है। अगर खाना जल्दी हजम नहीं होता तो खाना खाने से पहले सौंफ के पत्ते चबा लिया करो, खाना जल्दी हजम हो जाएगा। कमरे में ज़्यादा मच्छर हो तो कमरे में जामुन की लकड़ी जलाकर इसका धुआं कमरे में फैला दो, मच्छर नहीं आएंगे। वॉशरूम में ज़्यादा बदबू फैल जाए तो शहतूत की लकड़ी को जलाकर रख दें, बदबू ख़त्म हो जाएगी। जिन लोगों को शुगर या ब्लड प्रेशर का मसला हो वो मकई का इस्तेमाल किया करें। इसमें आयरन की वाफिर मिकदार होती है और ये खून की कमी को भी दूर करती है। नक्सीर का खून बंद करने के लिए हरे धनिया का पानी निकाल कर सूंघें। पेशाब की जलन दूर करने के लिए पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर रात को नींद ना आ रही हो तो रात को सोने से पहले पाँव के तलवों की खालिस सरसों के तेल से मालिश करो और 1 चम्मच शहद खा लो, नींद जल्दी आ जाएगी। तकिए के बगैर सोने से कमर मजबूत हो जाती है। अजवा खजूर खाने से कैंसर जैसी बीमारी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगती है। जिन लोगों को गर्मी में चिड़चिड़ापन रहता है वो आलू बुखारे का जूस पी लिया करें। अगर आप हमेशा जवान रहना चाहते हैं तो जब भी गुस्सा आए गुस्से को पी जाया करें। दही ज़्यादा खाओ, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। ज़्यादा ठंडा पानी मैदे और बड़ी आंत को नुकसान पहुंचाकर कैंसर जैसी बीमारी का सबब बनता है। चेहरे की जिल्द चमकती दमकती बनानी है तो चेहरे पर बादाम के तेल से मसाज करो। जो बच्चे ज़्यादा रोते हैं उनके सर की जैतून से मालिश करो तो बच्चे कम रोएंगे। जो ख़वातीन खड़े होकर काम करने की आदी हों वो जल्दी बूढ़ी हो जाती हैं। जो औरत रोज़ाना इमली आलू बुखारे का शरबत पीती है उसका रंग कभी काला नहीं होता। हसद, बोझ और रंज बदन को कमज़ोर कर देते हैं। सेब खाने से नज़र तेज़ हो जाती है। अगर सर में दर्द हो जाए तो आंखें बंद करके लेट जाओ। ज़्यादा गुस्सा आने लगे तो कुछ पढ़ना शुरू कर दिया करें। आलू बुखारा खून की कमी को फ़ौरन दूर कर देता है। दिल की धड़कन तेज़ हो तो सोते वक्त ठंडे पानी में पैर भिगो दें। पेशाब करते वक्त बातें करने से भूलने की बीमारी लग जाती है। गरम गरम रोटी खाने से बचो, अकल कमज़ोर हो जाएगी। अगर हाथ जल जाएं तो मुतासरा जगह पर सरसों का तेल लगा लो, छाले नहीं बनेंगे। जिनको नज़र की कमज़ोरी हो वो रोज़ाना चलते फिरते या बसीरो पढ़ लिया करें, कमज़ोरी दूर हो जाएगी। तेज़ी से रोटी खाने वाले लोगों को दिल की बीमारी हो जाती है। दही जमाने से कबल दूध को उबाल लें और इसमें 2 सब्ज़ मिर्च डाल दें, इससे दही जल्द और सख्त जमेगा। रात को सोने से कबल 3 चम्मच खाने का सोडा पानी भरे टब में डाल दें और सुबह इस पानी से बाथरूम धो लें। बाथरूम चमक उठेगा और बदबू भी जाती रहेगी। 1 चम्मच खाने का सोडा, नमक और सुहागा लेकर किसी बोतल में रख लें। रोज़ाना इससे दांत साफ करें, इससे दांतों की पिलाहट ख़त्म हो जाएगी। सरसों के तेल में 1 चाय का चम्मच नमक मिलाकर दांतों पर लगाने से दांत सफ़ेद हो जाते हैं। खुश्क लीमू के छिलकों का सफ़ूफ बना लें और इसमें नमक मिलाकर दांत साफ करें, इससे दांतों की मैल ख़त्म हो जाएगी। मूली खाने से कब्ज़ ठीक हो जाती है। खुश्क जिल्द या खारिश की सूरत में दलिए को इस्तेमाल करके देखें। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक जौ के दलिए में ऐसे केमिकल्स होते हैं जो खारिश को कम करते हैं, जबकि इनमें मौजूद आयल जिल्द को नमी फराहम करता है। किसी कपड़े में दलिए को भर के नलके के साथ
اس طرح لٹکائیں کہ پانی ان سے گزر کر بالٹی میں گرے اور پھر اس سے نہا لیں۔ خواب میں سفید بکری دیکھنا اس بات کی نشانی ہے کہ بہت جلد آپ کے پاس مال و دولت آنے والی ہے۔ سائنس کے مطابق چھوٹی چھوٹی باتوں کا بھول جانا اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کتنے ذہین ہیں۔ صبح نہار منہ ایک دانہ کھجور کا کھا لینے سے معدہ ہمیشہ ٹھیک رہتا ہے۔ فالسے کا شربت پی لینے سے معدے کی تیزابیت دور ہو جاتی ہے۔ چہرے کا رنگ صاف اور خوبصورت کرنا ہے تو آلو بخارا کھا لیا کرو۔ جب پیاس نہ بھی ہو تب بھی پانی پی لیا کرو، اس سے گردے کبھی خراب نہیں ہوں گے۔ کچھ دیر کے لیے بھوکا رہنا طاقتور بناتا ہے اور دماغ کو تیز کرتا ہے۔ دوپہر کو کچھ دیر سونے سے عقل بڑھ جاتی ہے۔ میٹھا زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ فارغ رہنے والے انسان کی جلد بہت تیزی سے ڈھل جاتی ہے۔ روزانہ خالی پیٹ نہا لیا کرو، 80 سال تک آپ پر بڑھاپا حاوی نہیں ہوگا۔ سب سے اچھی رائے وہ ہے جو نفسیاتی خواہش سے دور اور راست روی کے نزدیک ہو۔ سانس کے مرض میں مبتلا یا دمہ کے مریضوں کو مونگ پھلی فائدے کی بجائے نقصان میں مبتلا کر سکتی ہے۔ جسم میں خارش ہونے کی صورت میں مونگ پھلی نہیں کھانی چاہیے۔ کھانے کے بعد پانی نہ پئیں۔ رات کا کھانا 8 بجے تک کھا لیں۔ دیسی انڈے کی صرف سفیدی دودھ میں ملا کر پینا بہت مفید ہے۔ منہ دھونے سے قبل پانی میں اگر چند قطرے لیموں کے شامل کر لیے جائیں تو چہرے کی جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ دودھ جلیبی سر کے درد کو ٹھیک کرتی ہے اور پٹھوں کے کھچاؤ کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے اور ذہنی سکون بھی دیتی ہے۔ لہسن جسم میں نیا خون پیدا کرتا ہے اور چہرے کی رنگت کو نکھارتا ہے۔ چلتے ہوئے لمبے لمبے سانس لینے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ ادرک کو پانی میں ابال کر پانی پینے سے کمر کے نچلے حصے کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ املی اور گڑ ملا شربت بنا کر پینے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ رات کے وقت دودھ پینے سے کمر کی ہڈی کبھی ٹیڑھی اور کمزور نہیں ہوگی۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور صحت مند رہے گا۔ نہار منہ رنگ برنگے پھولوں کو دیکھنے سے نظر کبھی کمزور نہیں ہوتی۔ کولڈ ڈرنک کے استعمال کرنے سے شوگر جیسی بیماری پیدا ہو جاتی ہے۔ زیادہ موٹر سائیکل چلانے سے بیماریاں اور بواسیر ہو جاتی ہے۔ اگر نیند کی گولیاں کھاؤ گے تو ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ آڑو پیاس کو ختم کرتا ہے اور اس کے علاوہ جگر کو قوت بخشتا ہے اور معدے کو طاقت دیتا ہے۔ کھانے کے بعد لونگ چبانے سے تیزابیت اور بدہضمی نہیں ہوتی۔ جب آپ کو پسینہ آ جائے تو نیم گرم پانی پی لو، آپ کے پھیپھڑے کبھی خراب نہیں ہوں گے۔ نہار منہ روزانہ کھجور کھانے والے بندے کے جسم میں بے پناہ طاقت آ جاتی ہے۔ جو بھینس کا کچا دودھ پیتا ہو اس کو زندگی بھر کمر درد کی شکایت نہیں ہوگی۔ جوان رہنا چاہتے ہو تو بادام کا ملک شیک پی لیا کرو۔ بالوں میں نہار منہ کنگھا کرنے سے خون کی روانگی تیز ہو جاتی ہے۔ پانی میں پالک کو ابال کر اس پانی سے منہ دھو لیں، چہرے کی جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ چھوٹی مکھی کا شہد لے کر ایک قطرہ آنکھ میں ڈال لو، نظر تیز ہو جائے گی۔ ٹھنڈا دودھ پینے سے مردانہ طاقت میں بے پناہ اضافہ ہو